हुआ है कि 6 महीने की अकरेंस पुराने की है, इसका मतलब ये हुआ कि नया लॉ एप्लीकेबल नहीं है। तो इमरान खान के ख़िलाफ़ इस केस में जो रोल है, जो हमारी मौजूदा निगरान हुकूमत है, वो हुक्मरान हुकूमत बनने की कोशिश ना करे और PDM की एक्सटेंशन ना बने। उनको फेयरली ये जो ट्रायल है इसको ओपन करना चाहिए। हमें जो अटक का ट्रायल है वो भी मंजूर नहीं है कौम को, और ना ही जो इन कैमरा ट्रायल है, ताकि लोग देखें कि अंदर क्या हो रहा है। सर, वकालत तहरीर कब तक शुरू हो रही है? हो गई है अभी कुछ। सर, आपको लगता है सर विश्वास आपको इस तरह अदालत को इंसाफ नहीं मिल रहा? गल सही है। अदालत हाई कोर्ट से आर्डर आते हैं कि इनको रिहा कर दे और फिर बाहर आके उनको पकड़ा जाता है दोबारा। सर, इस हवाले से क्या कहेंगे? जिस तरह हम लेके रहेंगे आज़ादी, इसी तरह से इंशाल्लाह इमरान लेके रहेगा आज़ादी। इस वक्त बाबर अमान साहब यहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और इमरान खान के केसेस के हवाले से जो है वो बता रहे थे, और इस वक्त वो रवाना हो चुके हैं। तमाम तर जो है वो तफसीलात आपने जाने। यहाँ पर ये तमाम तर जो है वो मनाजिर हैं यहाँ पर जुडिशल कम्प्लेक्स के, जहाँ पर जो है वो अभी बाबर अमान जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सर, ये सर्टिफिकेट कहाँ से आ गया बीच में? अब ये सर्टिफिकेट्स ढूंढते रहेंगे वो कला? देखिए, सर्टिफिकेट उसमें दिया हुआ है, ये किसी कानून के ताबे एप्लीकेशन नहीं थी। इनका मकसद सिर्फ डिले करना था। आपको याद होगा पिछले जुमेरात को, सैटरडे को जब ये केस लगा, तो किस बात पे इन्होंने एडजर्न कर दिया? सिर्फ इस बात पे कि मैं मंडे को ये फैसला करूँगा। 2.5 घंटे सुनते रहे। ये आधे घंटे का केस नहीं है। ज़मानत देना या ना देना ये डिस्क्रिशन ऑफ द कोर्ट होता है। कीपिंग इन व्यू द कंटेंट्स ऑफ द FIR। ये मैक्सिमम 2 साल का बेलेबल ऑफेंस है। काबिल ज़मानत जुर्म में एज ए मैटर ऑफ राइट बेल हुआ करती है, ज़मानत मिला करती है। लेकिन इन्होंने उस तारीख को कहा कि मैं मंडे को सुनूंगा। पिछले मंडे को जब हम आए तो पता चला छुट्टी पे चले गए। फिर हमें पता चला कि जुमेरात को आ जाएंगे। जुमेरात को दरख्वास्त लगाई तो वो छुट्टी पे चले गए। फिर पता चला कि ये हफ्ते के दिन छुट्टी पे नहीं है, तो बीच में फ्राइडे को आ गए और हफ्ते को फिर छुट्टी कर ली। और आज के लिए वो एक सिर्फ मिसलेनियस एप्लीकेशन उन्होंने फ्रिवोलस दरख्वास्त जमा करा दी। रोक ले सिर्फ जज साहब को रस्ते सर, जज साहब को रस्ते। ये दरख्वास्त सिर्फ इसलिए दी है, इसको दीजिएगा सारे अतराफ में देखिएगा। ये दरख्वास्त सिर्फ इसलिए दी है कि ताकि किसी तरीके से ये आज केस बहस से समाअत में ना जा सके और वो समाअत डिले करने में कामयाब हो जाएं। और इस तरह जज साहब ने बग़ैर अपना माइंड अप्लाई किए उन्होंने दरख्वास्त से समाअत अर्जन कर दी और 14 तारीख लग दी। देखें, बेल बिफोर अरेस्ट का मामला अलग होता है। और मैंने कोर्ट को कहा भी था, अगर ये कहते हैं कि बेल बिफोर अरेस्ट और आफ्टर अरेस्ट इकट्ठे सुनी जाए तो फिर हमें एड इंटरम बेल दे दो, हमें भी रिहा कर दो, उसके एड पार कर दो, और उसके बाद फिर जब चाहें सुने, 6 महीने ना सुनो, 4 महीने ना सुने। जब किसी इंसान की लाइफ एंड लिबर्टी का सवाल होता है तो बुनियादी हक है उसका, उसको फौरी तौर पर उसके केस का फैसला किया जाए। और अगर डिले करेंगे, फ़र्ज़ करो कल आपको ज़मानत मिलती है, हमें ज़मानत कल मिलती है, तो जो जितने दिन हम जेल में रहे उसका कौन हिसाब देगा? इसी तरह जिस तरह जस्टिस आमिर फ़ारूक को हमने कहा था कि आज हमारा केस सुन लें, इसलिए कि ये फ़ैसला हुमायूं दिलावर का ना सिर्फ गलत है, इल्लीगल है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के फ़ैसलों के बरक्स है, एक तासुब पे मबनी है। तो उन्होंने कहा मैं 4 दिन में फ़ैसला करूँगा। 4 दिन के बजाय उन्होंने 25 दिन लगाए फ़ैसला करने में। उसका नुकसान क्या हुआ? साइफ़र केस में इस जज साहब ने साइफ़र केस में बग़ैर इमरान खान को प्रोड्यूस किए अनडेटेड आर्डर कर दिया कि जनाब इसको जुडिशल कस्टडी में रख दो। ये इनका गैर कानूनी अमल था, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की वायलेशन है। और इसी तरह ये गैर कानूनी अमल जारी और सारी रखे हुए हैं। देखें, हमारे मुल्क की बदकिस्मती क्या है? बदकिस्मती ये है कि हमारे मुल्क के मुख्तदर लोग, मुख्तदर तबके, क़ुव्वतें वो प्रेशर अडॉप्ट करती हैं और इदारे उनके हाथों में इस्तेमाल होते हैं, और बदकिस्मती से हमारे मुनसिफ जस्टिस को कंप्रोमाइज़ करते हैं। जब ऐसा होता है तो फिर न सिर्फ अदालत बेबस अपने आप को तसव्वुर करते हुए इस तरह के आर्डर करती है, और इंसाफ न सिर्फ होता है बल्कि इंसाफ का कत्ल होता हुआ नज़र आता है।
اور یہ آج اسی طرح ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کسی اور کیس میں اطلاعات آ رہی ہے کہ خان صاحب کو شاید القادر یونیورسٹی کیس میں بھی ڈال دیا گیا یا ڈالنے کی تیاری کی جا رہی ہے کہ یہاں سے اگر معاملہ وائنڈ اپ ہوتا ہے تو پھر وہاں پہ خان صاحب کا کوئی ایسی اطلاع وکلاء کو دی گئی ہے جیسے سائفر میں نہیں دی گئی تھی تو دیکھیں ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے. اس دن بھی جس دن ضمانت ہماری ہوئی چیف جسٹس ہائی کورٹ سے اس دن انڈیٹڈ ایک روپکار میڈیا میں آ گئی, سوشل میڈیا پہ اور میڈیا میں آ گئی. اور وہ کون لوگ ہیں جو ڈسکلوز کرتے ہیں؟ اور یہ اس وقت آئی جس وقت ان کا ضمانت کا آرڈر آیا, اسی وقت ہو گئی. حالانکہ یہ کہتے ہیں کہ جی 16 تاریخ کا آرڈر تھا. تو اسی طرح کی اگر کوئی کارروائی ان کا مقصد ہے تو پھر یہ اس کا مطلب ہے جیسے عامر فاروق صاحب نے ڈیلے کیا, اس کا مطلب ہے یہ جج صاحب بھی فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں اس ٹیم کو اور اس پراسیکیوشن کو اور اس سرکار کو کہ کسی طریقے سے کسی اور مقدمے میں ان کو ڈال دیا جائے تاکہ میں ضمانت جب دوں تو وہ باہر نہ آ سکے. یہ ایک طرح کی فیسیلیٹیشن یا سہولت کاری تو ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ میں کیا کہہ سکتا ہوں. بڑا ابہام ہے. خان صاحب کتنی جلدی باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو یہ سارے معاملات دیکھ کے؟ دیکھیں قانون کا مطابق جب 5 تاریخ کو ان کو گرفتار کیا اس وقت وہ تمام کیسز میں ضمانت میں تھے. ان پرنسپل اسی دن ان کو باہر آ جانا چاہیے تھا جس دن اس کیس میں ججمنٹ کو سسپینڈ کر دیا گیا. لیکن یہ ہیلے بہانے, یہ مختلف غیر قانونی طریقے سے ان کو جیل میں رکھا جانا آج بھی یہ غیر قانونی طریقہ کار ہے. جب ان کو پروڈیوس ہی نہیں کیا تو آپ نے جوڈیشل کسٹڈی کا آرڈر کیسے کر دیا؟ یہ ان کا غیر قانونی فیصلہ ہے. ان کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے قانون کے مطابق, آج ہوتا ہے کل ہوتا ہے, کون اس کو چیلنج کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے. میری نظر میں تو آج اگر ضمانت یہ 14 کو ہوتی ہے تو اسی دن ان کو باہر آ جانا چاہیے. لیکن یہ طریقہ واردات ہے ہمارے پراسیکیوشن کا, ہماری سرکار کا, ہمارے ان لوگوں کا جو عمران خان کو ہر حال میں جیل رکھنا چاہتے ہیں کیونکہ ان سے وہ ڈرتے ہیں. وہ ڈرتے اس لیے ہیں کہ وہ باہر آئے گا, وہ الیکشن ریلیز کو وہ تقریریں کرے گا. تو یہ جو بونے قسم کے سیاستدان ہیں, جو من پسند ہیں, جو ان کے بڑی آنکھ کا تارا ہیں اسٹیبلشمنٹ کا, وہ نظر بھی نہیں آئیں گے وہ بونے سیاستدان. تو وہ اس لیے کہتے ہیں کہ ان کو جیل میں رکھو, یہ لیول پلینگ فیلڈ ہے, ان کے کسی لیڈر کو باہر نہ آنے دو, ان کو نامعلوم لوگ اٹھا کے لے جائیں یا ان کو کسی مقدمے میں ڈال دیں تاکہ وہ ان کی پارٹی نظر نہ آئے. لیکن ان کو نظر آنا چاہیے. گلگت بلتستان کا اسٹور کا رزلٹ آپ نے ابھی دیکھ لیا, پوری اسٹیبلشمنٹ, پوری مشینری, فورس, پولیس انوالو تھی اس میں کہ جناب نہیں پی ٹی آئی کو ہرانا ہے. لیکن غالب پہ حملہ ہوا, قاتلانہ حملہ, وہ بھی آپ نے دیکھا. لیکن اس سب کچھ کے باوجود وہ نہیں جیت سکے. عوام کے دلوں میں ان کے خلاف مزید نفرت پھیل رہی ہے اور یہ طریقہ کار اگر کنٹینیو رکھیں گے تو اس میں محبتیں نہیں پیدا ہوتی, نفرتیں مزید پھیلیں گی. کل انڈیا کو دیکھو کتنی بڑی کامیابی حاصل کی, اس کے مقابلے میں ہم اندرونی اختلافات بھلا کر کیا ہم اپنے ملک, قوم اور 25 کروڑ عوام کا نہیں سوچیں گے؟ اور اگر نہیں سوچیں گے تو میرا خیال ہے ہمارے اداروں کی, ہمارے مقتدر طبقوں کی اور سو کارڈ سیاسی اور جمہوری طاقتیں کہنے والے لوگوں کی یہ چھوٹی سوچ اور کمزوری ہوگی جب وہ ان چھوٹے چھوٹے اختلافات کے پیچھے اور عمران خان کی دشمنی میں پورے 24-25 کروڑ عوام کا بیڑا غرق کر رہے ہیں اور کر دیا ہے. بہت شکریہ. تھینک یو سو